सुन लो सब कान खोलकर। आज शाह हवेली की इज्जत का सवाल है। मेरी हीर की आंख में एक आंसू भी आया तो मैं इस शहर को आग लगा दूंगा। नादिर के खानदान वालों को पलकों पर बिठाना है, कोई कसर न रहे। आगाजान अपनी मखसूस कुर्सी पर बैठे अपनी गर्जदार आवाज में बोले तो सहन में करे तमाम नौकरों और घर वालों के दिल दहल गए। सिकंदर साहब जो हीर के वालिद थे, उन्होंने जल्दी से सर झुकाकर बोले, आगाजान अब बेफिक्र रहें, मेरी बेटी आज इस घर से रुखसत हो रही है। मैंने इंतजामात में कोई कमी नहीं छोड़ी। अकबर भाई की फैमिली को कोई शिकायत नहीं होगी। आखिर को आपके कज़न हैं और हम लड़की वाले हैं, तुम्हारा फर्ज ज़्यादा बनता है। शामिर साहब जो उसके सिकंदर के बड़े भाई थे और किवान और बलाज के वालिद थे, उन्होंने आगे बढ़कर आगाजान को तसल्ली दी। आबाजान आप परेशान ना हो, बलाज खुद सारे इंतजाम देख लेगा। आपको पता है ना, जहाँ मेरा बलाज हो वहाँ कोई गलती नहीं हो सकती। उसे केटरिंग वालों की भी तो जान निकाल रखी हुई है। आगाजान के चेहरे पर एक मगरूर सी मुस्कुराहट उभरी। वो पूरे खानदान के सरबराह थे और उनका फैसला पत्थर पर लकीर होता था। आज उनकी सबसे लाडली पोती हीर की शादी थी और उसे दुनिया की हर खुशी देना चाहते थे। और दूसरी तरफ हवेली के अंदरूनी हिस्से में लड़कियों के कमरे में हीर सुरख अरूसी जोड़े में मलबूस बैठी थी और उसकी सगी चचेजाद बहन और बचपन की सबसे गहरी दोस्त में रहा उसका माथा चूमते बोली, उफ मेरी जान, तुमने तो आज क़यामत डाली है। मुझे तो डर है कि नादिर भाई तुम्हें देखते ही होश न खो बैठे। मेरा आगाजान की तीसरे और सबसे छोटे बेटे फारूक साहब की इकलौती बेटी थी और हीर के साथ उसका रिश्ता बहनों से भरकर था। हीर ने शर्माकर आंखें झुका ली, उसकी गालों पर हया की लाली छा गई। वो धीमी आवाज में बोली, बस कर दो मेरा, मुझे वैसे ही बहुत घबराहट हो रही है। पता नहीं वहाँ सब कैसा होगा। आगाजान ने तो बस फैसला सुना दिया और मैंने सर झुका लिया। मुझे तो नादिर से बात करने में भी शर्म आती है। फिर हम मुस्कुराई और हीर का हाथ दबाते बोली, पागल लड़की, तुम क्यों डर रही हो? आगाजान ने तुम्हारे लिए बेहतरीन फैसला किया है। नादिर भाई हमारे दादा के कज़न के पोते हैं और बहुत अच्छे इंसान हैं। तुम तो बस वहां जाके राज करोगी और वैसे भी हम सब हैं ना तुम्हारे पीछे। इस दौरान दरवाजे पर हल्की सी दस्तक हुई और बालात शाह अंदर दाखिल हुआ। वो ब्लैक सूट में बहुत हैंडसम लग रहा था। उसने शौकी से हीर को देखा और सीटी बजाते हुए बोला, वाह भाई हीर, तुम तो सच में कमाल लग रही है। लेकिन सच बात बताओ मेरा, तुम पर से तो मेरी नजर ही नहीं हट रही। आज तो तुमने मेरा दिल ही निकाल लिया। सच्ची मुझे की हूर लग रही हो। मेरा का चेहरा शर्म से सुर्ख हो गया और उसने जल्दी से दरवाजे की तरफ देखते घबरा कर कहा, पागल हो गए हो बलाज, बाहर जाओ कोई देख लेगा तो क्या सोचेगा? तुम्हें पता है ना आगाजान कितने गुस्से वाले हैं। उन्होंने तुम्हें यहाँ लड़कियों के पोर्शन में देख लिया ना तो गुस्सा करेंगे और तुम्हारी टांगे तोड़ देंगे। बलाज ने मुस्कुराकर मिरा को मजीद करीब आने की कोशिश की और शरारत से बोला, आगाजान को तो मैं मना लूंगा, बस तुम हाँ कर दो। आज तो वैसे भी शादी का घर है, कोई ध्यान ही नहीं देगा, सब मेहमानों में लगे हैं। तुम बस एक बार मुझे प्यार से देख लो। हीर उन दोनों की नोक-झोंक देखकर हंस पड़ी। वो जानती थी कि उसका कदम बलाज उसकी चचाजाद मिरा को बेहद चाहता है और उन दोनों की लव स्टोरी हवेली में सिर्फ हीर को ही पता थी, मगर अभी तक खानदान के बड़ों में से किसी को इस मोहब्बत की भनक तक नहीं पड़ी थी। अभी बलाज मजीद कुछ कहने ही वाला था कि अचानक राहदारी में भारी कदमों की चाप सुनाई दी और एक लम्हे के लिए लड़कियों के कमरे का सारा शोर और हंसी मजाक जैसे बर्फ बन गया। ये कवान शाह था, शाह हवेली का सबसे गसीला, बेरहम और खड़ूस शख्स, जिसके माथे पर हमेशा गुस्से की शक्लें रहती थी। वो जो हीर से पूरे 10 साल बड़ा था। उसकी गहरी स्याह आंखें और तनोमंद वजूद किसी को भी जमीन में गाड़ देने के लिए काफी था। हवेली का बच्चा बच्चा उसके नाम से कांपता था। बलहाज की तुझे जैसे जान निकल गई। वो सीधा होकर खड़ा हो गया और हकलाते हुए जल्दी से बोला, भाईजान आप आ गए? सब आप ही का इंतजार कर रहे थे। मैं तो बस ये हीर को देखने आ गया था कि वो तैयार हुई है नहीं। किवान ने अपने छोटे भाई बलाज को एक सर्द और काटदार निगाह से देखा और अपनी भारी आवाज में कराया, तुम यहाँ लड़कियों के कमरे में क्या कर रहे हो बलाज? बाहर जाकर मेहमानों को देखो, बारात आने वाली है और तुम यहाँ फजूल बातों में वक्त बर्बाद कर रहे हो। जाओ यहाँ से और दफा हो जाओ,
فاطمہ بیگم جو کہ کیوان اور بلاج کی والدہ تھی، وہ بھی کیوان کی آواز سن کر پیچھے پیچھے آ گئی اور گھبرا کر بولی، کیوان بیٹا، تم اتنی دیر سے کیوں آئے ہو؟ دیکھو بارات کا وقت ہو گیا ہے اور تم ابھی تک اپنے بزنس کے کاموں میں الجھے ہو۔ کیوان نے اپنی ماں کو نرمی سے دیکھا مگر اس کی آواز میں رو کم نہ ہوا۔ وہ بولا، بس ایک ضروری میٹنگ تھی امی، میں ابھی تیار ہو کر آتا ہوں، آپ ابا جان کو کہیں کہ وہ باہر مہمانوں کو سنبھالے۔ وہ ہیر کے کمرے کے پاس سے گزرا تو ایک پل کے لیے اس کی نظر کھلے دروازے سے اندر بیٹھی سرخ جوڑے میں ملبوس ہیر پر پڑی۔ ہیر نے بے ساختہ اپنی نظریں جھکا لی اور اپنے بھاری دوپٹے کو سختی سے مٹھی میں جگڑ لیا۔ اسے ہمیشہ کیوان سے شدید ڈر لگتا تھا، اس کے سامنے جانے سے کتراتی تھی کیونکہ وہ جانتی تھی کہ یہ شخص کسی کے جذبات کی پرواہ نہیں کرتا اور انتہائی مغرور اور پتھر دل ہے۔ وقت گزرتا جا رہا تھا، حویلی کے صحن میں بچھے ہوئے قالینوں میں مہمانوں کی چامگوئیاں بڑھتی جا رہی تھی، لیکن بارات کا نام وہ نشان تک نہیں تھا۔ زینب بیگم کے ماتھے پر پریشانی کے بل پڑنے لگے، وہ بار بار گیٹ کی طرف دیکھ رہی تھی۔ انہوں نے اپنے شوہر سکندر صاحب کے پاس جا کر دھیمی آواز میں کہا، سنیے، بارات کو تو اب تک آ جانا چاہیے تھا نا، کہیں راستے میں کوئی مسئلہ تو نہیں ہو گیا؟ میرا دل بہت گھبرا رہا ہے، خدا نہ خواستہ کوئی حادثہ نہ ہو گیا ہو۔ سکندر صاحب نے انہیں تسلی دی اور ان کا ہاتھ دباتے بولے، فکر تو مجھے بھی بہت ہو رہی ہے، میں نے اکبر بھائی کو فون کیا ہے لیکن ان کا نمبر مسلسل مصروف آ رہا ہے، شاید وہ لوگ راستے میں ہیں اور کسی سے بات کر رہے ہوں گے، تم جا کر ہیر کے پاس بیٹھو اور اسے اکیلا نہ چھوڑو۔ آغا جان اپنی کرسی پر بیٹھے بار بار دروازے کی طرف دیکھ رہے تھے، ان کا غرور اور شاہانہ وقار انہیں کسی کے سامنے بے چین ہونے سے روک رہا تھا، لیکن اندر ہی اندر وہ بھی شدید پریشان تھے کیونکہ شاہ خاندان کی تاریخ میں کبھی ایسا نہیں ہوا تھا کہ بارات نے اتنی دیر کی ہو۔ اچانک آغا جان کے ہاتھ میں پکڑا، ان کا فون بجنے لگا، اسکرین پر اکبر کا نام جگمگا رہا تھا۔ آغا جان نے فون اٹھا کر قدرے اونچی اور روبدار آواز میں بولے، ہاں بھائی اکبر، کہاں رہ گئے برات؟ ہم تو یہاں آنکھیں بچھائے بیٹھے ہیں، جلدی آؤ، سب مہمان بے چین ہیں۔ مگر دوسری طرف آنے والی آواز اور الفاظ نے آغا جان کو جیسے پتھر کا مجسمہ بنا دیا، ان کے کانوں میں جیسے کسی نے گرم سیسا ڈال دیا۔ اکبر صاحب کی آواز بری طرح کانپ رہی تھی، وہ ایک مرد ہونے کے باوجود دہاڑے مار کر رو رہے تھے۔ وہ بولے، آغا جان مجھے معاف کر دے، میں برباد ہو گیا، میری عزت خاک میں مل گئی، میں تمہیں اور شاہ خاندان کو منہ دکھانے کے قابل ہی نہیں رہا۔ آغا جان کا دل تیزی سے دھڑکنے لگا، وہ اپنی کرسی سے ایک جھٹکے سے کھڑے ہو گئے، ان کی آواز میں ایک خطرناک غصہ اور گرج شامل ہوئی۔ وہ تھاڑے، کیا بکواس کیے جا رہے ہو اکبر؟ صاف صاف بتاؤ آخر کیا ہوا ہے؟ بارات کہاں ہے اور تم رو کیوں رہے؟ نادر باغ کیا ہے آغا جان، وہ کسی اور لڑکی سے پیار کرتا تھا، میں نے زبردستی اس کی شادی ہیر سے طے کر دی۔ وہ خط لکھ کر چھوڑ گیا ہے اور خط میں لکھا ہے کہ وہ یہ شادی نہیں کر سکتا، اس لیے ہم بارات لے کر نہیں آ سکتے، مجھے معاف کر دیں، میرا بیٹا میری عزت نیلام کر گیا۔ اکبر صاحب کی بات سن کر آغا جان کے ہاتھ سے فون چھوٹ کر زمین پر گر گیا اور ان کا رنگ کاغذ کی طرح سفید پڑ گیا۔ حویلی میں جو خوشی اور کہکوں کا ماحول تھا وہ ایک دم سے موت کی سی خاموشی میں بدل گیا، جیسے کسی نے وقت کو روک دیا ہو۔ سکندر صاحب اور شاہمیر صاحب جلدی سے آغا جان کی طرف لپکے اور گھبراتے ہوئے بولے، کیا ہوا ہے آغا جان؟ اب اتنے پریشان کیوں ہیں؟ اکبر چاچا نے آخر کیا کہا ہے؟ آپ کا رنگ کیوں اڑ گیا؟ آغا جان کی آنکھوں میں ایک عجیب سی ویرانی، غصہ اور بے بسی تھی۔ انہوں نے کانپتے ہوئے آواز میں پورے مجمع کے سامنے اعلان کیا، نادر باغ بارات لے آئے گی۔ یہ سننا تھا جیسے پوری حویلی میں کسی نے قیامت ڈال دی ہو اور آسمان پھٹ پڑا ہو۔ خوشی کے ماحول میں ایک دم اداسی اور رسوائی کا عنصر شامل ہو گیا اور سب کی نظریں گھر کے بڑے سردار اور سربراہ آغا جان کی جانب اٹھ گئی کہ وہ اس بے عزتی کا کیا جواب دیں گے۔ ان کی لاڈلی پوتی کا آخر کیا بنے گا جو دلہن بنی اپنے کمرے میں اس طوفان سے بالکل بے خبر بیٹھی تھی؟ زینب بیگم جو بھی ہیر کے کمرے سے باہر آئی تھی، آغا جان کی بات سنتے ہوئے وہیں زمین پر گر گئی اور زور زور سے رونے لگی اور چلائی، میرا مقدر پھوٹ گیا، میری زندگی کی بچی کی زندگی برباد ہو گئی، ہائی میں لٹ گئی، یہ کیسا ظلم کر دیا اکبر بھائی نے ہمارے ساتھ۔
शामिर साहब ने जल्दी से आगे बढ़कर आगा जान को सहारा दिया और गुस्से से बोले, अब्बा जान ये क्या बकवास है, हम लोगों को जिंदा नहीं छोड़ेंगे। आगा जान ने हाथ के इशारे से शामिर को रोका और उनकी आंखों में एक अजीब सी चमक उभरी जो किसी बहुत बड़े तूफान का पेश खामा थी। वही दाई सरतवाज में बोले, कहीं जाने की जरूरत नहीं शामिर, हवेली के मामलात हवेली के अंदर ही हल होंगे। मेरी हीर का निकाह आज ही होगा। सब लोग आगा जान की बात सुनकर सकते में आ गए। किसी को समझ ही नहीं आ रहा था कि वो आप क्या फैसला करने वाले हैं। हीर, तेरा सुहाग लौट गया, नादिर भाग गया, ही तेरा दुल्हा भाग गया। मेरा रोती हुई हाँफती हुई कमरे में दाखिल हुई और सीधा हीर के कदमों में जैसे गिर गई। क्या बकवास कर रही हो हीरा, मेरा मेरा मजाक मत उड़ाओ, मेरी शादी है, तुम कैसी मनहूस बातें कर रही हो। हीर का रंग एकदम जर्द पड़ गया। से घबरा कर मेरा के कंधे झिंझोड़ दिए। मैं सच कह रही हूँ हीर, बाहर जाकर देखो। अकबर चाचा ने बारात लाने से इनकार कर दिया है। नाथी ने किसी और से निकाह कर लिया और आगा जान ने ऐलान कर दिया है कि डोली आज उठेगी, पर किसके साथ ये कोई नहीं जानता। विरहा की आवाज में वहशत थी। हीर के दिमाग में जैसे अब साएं साएं होने लगी। वो अपना भारी लहंगा संभालती हुई दीवानावार कमरे से बाहर भागी। वो दरवाजे की दहलीज पर जाकर रुक गई, जहां सामने सहन का मंजर किसी मातम कदे से कम नहीं लग रहा था। मेहमानों के चेहरों पर तंजीम मुस्कुराहटें थी और जैनब बेगम जमीन पर बैठी दहाड़े मार मार कर रो रही थी। आगा जान, मेरी बच्ची को दुनिया के तानों से बचा ले, मेरी हीर तो जीते जी मर जाएगी। लोग उसे मनहूस करेंगे, जिसका दुल्हा ऐन शादी के दिन भाग गया। मेरा तो सब कुछ छूट गया। आगा जान, मेरी बेटी का क्या कसूर था। जैनब बेगम ने अपने हाथ जोड़कर आगा जान की तरफ देखा। खामोश हो जा जैनब, मेरी पोती कोई बोझ नहीं है जो मैं इसे रोने दूंगा। शाह वली की इज्जत है और इसके माथे पर कभी कलंक नहीं लगने दूंगा। जिसने शाह खानदान की पीठ में खंजर घोंपा है उसे तो मैं बाद में देखूंगा, लेकिन आज रात इस हवेली में हीर का निकाह जरूर होगा। आगाजान ने अपनी कुर्सी की हत्थे पर इतने जोर से हाथ मारा कि पास खड़े सिकंदर साहब और शाहमीर साहब भी पीछे हट गए। आगाजान की नजरें दरवाजे की दहलीज पर खड़ी हीर पर पड़ी, जिसकी आंखों से आंसू टूट टूट कर गिर रहे थे। उसका सारा वजूद कांप रहा था। सबकी नजरें गढ़ के बड़े सरबराह आगाजान की जानिब उठी कि वो अब अपनी इज्जत बचाने के लिए आखिर क्या फैसला करने वाले हैं। शाहमीर जाओ और मेरे छोटे पोते पलाद शाह को बुला कर लाओ। मेरी ही का निकाह अब मेरे अपने खून से होगा और आज ही होगा। आगाजान की गरजदार आवाज ने जैसे सबके दिलों की धड़कनें रोक दी। क्या बालाद शाह? हीर के लबों से बेसाख्ता निकला और उसने मुड़कर अपने पीछे खड़ी मीरा को देखा, जिसका सांस जैसे वहीं रुक गया था और उसकी आंखें अब सदमे से फट गई थी। नहीं आगाजान, ऐसा नहीं कर सकते। हीर बलाज तो मेरा है, मेरे बलाज को कैसे तुम्हारे नाम कर सकते हैं? मेरी तो जान निकल जाएगी, मैं मर जाऊंगी। मुझे बचा लो, मेरा मुकद्दर मत छीनो। मीरा की आंखों से आंसू की झड़ी लग गई। वो हीर के गले लगकर सिसकने लगी। पागल मत बनो मीरा, मैं तुम्हारी मोहब्बत पर अपनी डोली कभी नहीं सजाऊंगी। तुम जानती हो मैं ऐसा जुल्म नहीं कर सकती। मैं अभी जाकर आगा जान से बात करती हूँ, वो तुम्हारी खुशियों का गला नहीं घूम सकते। हीर ने अपने आंसू साफ किए और मीरा के गाल चूम कर उसे तसल्ली दी और खुद अंदर से वो टूट चुकी थी, मगर अपनी बहन की मोहब्बत को किसी सूरत कुर्बान नहीं होने दे सकती थी। हीर ने एक लंबी सांस ली और अपने कदम दरवाजे से बाहर सहन की तरफ बढ़ाने लगी थी कि अचानक आगाजान का हाथ फिजा में बुलंद हुआ। ठहरो शामिर, बलाज को नहीं। आगाजान की आवाज ने हीर के कदम वही रोक दिए और धड़कते दिल के साथ पलटी। जाओ और केवान शाह को बुला कर आओ। मेरी हीर का ना खानदान के सबसे बड़े और सबसे मजबूत वारिस से होगा। आगाजान के इस नए फैसले ने पूरे खानदान पर जैसे बिजलियां गिरा दी। क्या केवान शाह? हीर के हलक से एक गुटी गुटी सी चीख निकली। उसे लगा जैसे पूरी हवेली की छत उसके सर पर आ गिरी हो। खानदान का सबसे जलाद सिफ्त, बेरहम और खड़ूस शख्स, जिससे पूरे 10 साल पड़ा था और उसके नसीब में लिखा जाने वाला था। सिकंदर साहब घबरा कर आगे बढ़े और बोले, आगाजान आप ये क्या कह रहे हैं? केवान तो हीर से बहुत बड़ा है और उसका मिजाज तो आप जानते ही हैं। वो कैसे मानेगा और हीर उसके साथ कैसे निभा करेगी?
मेरा फैसला पत्थर पर लकीर है सिकंदर। हीर के लिए केवान से बेहतर कोई महफूज नहीं हो सकता। वो इस हवेली का गरूर है और हीर इस हवेली की इज्जत है। जाओ उसे बुलाओ, आगाजान ने हतमई लहजे में कहा। और हीर की आंखों के आगे अब अंधेरा छाने लगा। उसे अपना मुस्तकबिल एक खौफनाक स्याह गार में डूबता हुआ महसूस हुआ। केवान शाह, ये नाम सुनते हीर को लगा जैसे पूरी शाह हवेली की छत एकदम से उसके सर पर आ गिरी हो। वो 10 साल बड़ा खरूस और बेरहम इंसान जिसे वो बचपन से एक जल्लाद समझती आई थी, वो आज उसके नसीब की तख्ती पर लिखा जा रहा था। हीर की आंखों के आगे अंधेरा छाने लगा। उसके कदमों ने जैसे उसका बोझ उठाने से इनकार कर दिया। हीर, होश करो, खुद को संभालो मेरी जान। मीरा ने आगे बढ़कर उसे गिरने से बचाया और उसे मजबूती से अपने बाजू में जकड़ लिया। मुझे बचा लो मेरा, खुदा के लिए मुझे इस जलाद से बचा लो। हीर की आवाज में एक दिलखराश कर्ब था और उसके आंसू सैलाब की तरह बह निकले। मैं इस बेरहम शख्स से शादी नहीं कर सकती। मर जाऊंगी लेकिन उसके साथ निकाह नहीं करूंगी। मैं यहाँ से भाग जाऊंगी। मेरा, तुम पागल हो गए हीर, होश के नाखून लो। तुम शाह खानदान की इज्जत हो और आगा जान का फैसला कोई नहीं टाल सकता। मीरा ने रोते हुए उसे अपने सीने से लगाया। केवान भाई है, कोई गैर नहीं है, तुम्हें कुछ नहीं कहेंगे। बस तुम चुप कर जाओ, अगर जान गुस्से में आ जाएंगे। दूसरी तरफ हवेली के बड़े ड्राइंग रूम में बहुत जैसी खामोशी छाई थी। आगा जान अपनी कुर्सी पर बैठे थे और उनके सामने शाह खानदान का सबसे मगरूर और रौबदार वारिस केवान शाह खड़ा था। केवान के चेहरे पर एक सर्द खेज संजीदगी थी। उसकी गहरी सी आंखें अपने दादा के चेहरे पर जमी थी। तुम जानते हो केवान, आज अगर हीर का निकाह नहीं हुआ तो शाह खानदान की इज्जत खाक में मिल जाएगी। लोग हम पर थूकेंगे। आका जान की आवाज बज़ाहिर पुरसुकून थी, लेकिन उसमें छुपा हुआ तूफान केवान महसूस कर सकता था। हीर तुम्हारे चाचा की बेटी है और इस हवेली की लाडली है। आज तुम्हें अपने खानदान की इज्जत के लिए आगे आना ही होगा। केवान ने एक गहरी सांस ली और उसकी मुट्ठियां सख्ती से बींच की। आका जान, आप जानते हैं मैं ये शादी के इन झमेलों से दूर रहता हूँ। और हीर, वो तो मुझसे पूरे 10 साल छोटी है, बच्ची है वो भी। हमारी कोई मुताबिकत नहीं है। मैं उसके साथ ये ज्यादती कैसे कर सकता हूँ? आखिर ये ज्यादती नहीं है केवान, ये मेरी हीर का नसीब है और मुझे तुमसे बेहतर कोई मुहाफिज उसके लिए नहीं नजर आता जो उसकी इज्जत को अपनी जान पर खेल कर अजीज रखे। आगा जान अपनी कुर्सी से उठे और केवान को कंधों से पकड़ कर उठाया। तुम अपने दादा की ये आखिरी इल्तिजा रद्द कर दोगे क्या? क्या तुम मेरी पकड़ी हुई सरेआम उछालने दोगे? केवान की आंखों में एक अजीब सी कश्मकश उभरी। उसने अपनी माँ फातिमा बेगम और चाचा सिकंदर की तरफ देखा, जिनकी नजरों में एक इल्तजा थी। ठीक है आगा जान, अगर इस खानदान की इज्जत मेरी आज़ादी से जुड़ी है तो मुझे ये निकाह कबूल है। केवान की भारी आवाज ड्राइंग रूम में गूंजी थी, जैसे सबकी रुकी हुई सांसें बहाल हो गई। अल्हम्दुलिल्लाह मेरा बेटा, तूने आज मेरा सर फखर से बुलंद कर दिया। शाह साहब शामी ने साहब ने आगे बढ़कर अपने बेटे को गले लगाया और फातिमा बेगम ने शुक्राने के साथ आंसू पूछे। सिकंदर साहब की आंखों में भी नमी आ गई और उन्होंने केवान का माथा चूमा। जीते रहो बेटे, तुमने आज मेरी बेटी को दुनिया के तानों से बचा लिया। कुछ ही देर में नया निकाहनामा तैयार होकर आ गया। उस पर नादिर की जगह केवान शाह का नाम मोटी जिले हरूफ में लिख दिया गया। हवेली में जो थोड़ी देर पहले मातम का समा था, वहां भी एक अजीब सी खुशी और सुकून छा गया था। सब मेहमान और रिश्तेदार खुश थे कि हीर की शादी उसी खानदान के सबसे बड़े और अमीर तरीन वारिस से हो रही है। लोग उससे केवान की तारीफें कर रहे थे और नादिर को बिल्कुल भूल चुके थे। लेकिन लड़कियों के कमरे में क्यामत का सा समा था। अब हीर बिस्तर पर गिरी ज़ारों की तार हो रही थी और उसका सारा आरूसी मेकअप आंसू से धुल चुका था। ज़ैनब बेगम उसके पास बैठी उसे समझाने की कोशिश कर रही थी। चुप कर जाओ मेरी बच्ची, ये अल्लाह की तरफ से कोई बेहतरी ही होगी ना। किवान बहुत अच्छा लड़का है, तुझे रानी बना कर रखेगा। मुझे नहीं बनना रानी अम्मी, मुझे इस खड़ूस इंसान से ही डर लगता है। आप लोग मुझ पर ये जुल्म क्यों कर रहे हैं आखिर? हीर ने अपनी माँ के गले लगकर सिसकियां ली। ज़ैनब बेगम का दिल भी अपनी बेटी की हालत देखकर कट रहा था, मगर वो आगा जान के फैसले के सामने बेबस थी। बाहर मौलवी साहब आ चुके थे और निकाह की तैयारियां मुकम्मल हो चुकी थी। हीर को पता था कि उसकी तकदीर
उस जल्लाद सिफ्त शख्स के साथ लिखी जा चुकी है और चाहकर भी इस जंजीर को नहीं तोड़ सकती थी। अम्मी जान, खुदारा मुझे बचा ले, मैं आपके पाँव पड़ती हूँ। मुझे केवान भाई से शादी नहीं करनी। वो एक जल्लाद है, मेरी जान निकाल देंगे और मेरा दिल फट जाएगा। अम्मी जान, आका चंद से कहें वो मुझ पर ये जुल्म ना करे ना। हीर अपनी माँ ज़ैनब बेगम के गले लगकर इस कदर रोई कि उसका सारा वजूद कांप उठा। ज़ैनब बेगम की अपनी आंखों से आंसू रवा थे और वो बेबसी से अपनी बेटी का सर चूमते हुए बोली, मेरी बच्ची, मेरी जान, ये कैसी बातें कर रही हो? केवान हमारा अपना खानदान है, वो कोई दरिंदा नहीं है। वो इस हवेली का सबसे बड़ा वारिस है, वो तुझे रानी बनाकर रखेगा। आगा जान का फैसला पत्थर पर लकीर था। अब अगर तूने इनकार किया तो इस पूरे खानदान की इज्जत अब नीलाम हो जाएगी। अरे बच्ची, खुदा के लिए अपने आंसू पूछ ले। हीर ने नफी में सर हिलाया और उसकी हिचकियां बंद होने लगी। मुझे नहीं बनना रानी और मुझे नहीं करनी ये शादी। मैं मर जाऊंगी लेकिन इस खड़ूस शख्स के साथ एक कमरे में जिंदा नहीं बच सकती। आप लोग मुझे जहर दे देंगे। उसकी हालत देखकर कमरे में मौजूद फातिमा बेगम की आंखें भी नम हो गई। आगे बढ़ी और हीर के माथे पर हाथ रखते हुए बोली, हीर, मेरी बच्ची, मेरा किवान थोड़ा सख्त जरूर है लेकिन वो किसी के साथ ज्यादती नहीं कर सकता। तुम मेरी इज्जत हो और मैं वादा करती हूँ कि इस हवेली में तुम्हें तकलीफ नहीं देगा। हीर मुसलसल नफी में सर हिलाकर रो रही थी और किसी की बात सुनने के लिए वो तैयार ही नहीं थी कि अचानक मिराह, जो कि अब तक खौफ से कांप रही थी, आगे बढ़ी और उसने हीर को सख्ती से अपने कंधे से उठा लिया। मिराह ने हीर के कान को बिल्कुल करीब आते अपना मुंह किया और इंतहाई सरगोशी में रोते हुए बोली, प्लीज मत रो हीर, खुदा के लिए इज्जत छोड़ दो, वरना अगर जान को अगर तेरी ये जिद का पता चल गया ना तो गुस्से में केवान भाई की जगह बलाज को तेरे साथ बिठाएगी और मैं जीते जी ना मर जाऊंगी। तू मेरी बहन है ना, क्या तू मेरी मोहब्बत को मेरे हाथों से कुर्बान कर देगी? प्लीज हाँ कर दे मेरी जान, मुझ पर रहम खा। बलाज खान का नाम सुनते ही के जिस्म में जैसे बिजली सी दौड़ गई और उसके आंसू एकदम थम गए और उसे बेयकीनी से मिरा के आंसू के चेहरे को देखा और उसे लगा जैसे उसकी अपनी सांसें किसी ने मुट्ठी में जकड़ ली हो। यही जानती थी कि आगा जान अपनी जिद पूरी करने के लिए किसी भी हद तक जा सकते थे और वो अपनी बहन मिरहा की मोहब्बत को अपने हाथों से कैसे दफन कर सकती थी। उसने गहरी और कपकपाती हुई सांस ली और अपने दिल पर एक भारी पत्थर रखते इस बात में सर हिला दिया, जिस पर मिरहा ने रोते हुए उसका माथा चूम लिया। बाहर मर्दाने में मौलवी साहब आ चुके थे और शाहमीर साहब और सिकंदर साहब ने मिलकर तमाम इंतजामात संभाल लिए थे। केवान शाह सफ़ेद शलवार कमीज के साथ स्याह वास्केट पहने इंतहाई रोबदार लग रहा था। उसकी गहरी आंखों में एक अजीब सा सुकून था। मौलवी साहब ने खुतबा निकाह शुरू किया और फिर केवान से पूछा, क्यों केवान शाह वल्द शाह हमीर शाह, क्या आपको हीर बिनत सिकंदर शाह 5 लाख से कराजुल वक्त हक महर के अवस अपने निकाह में कबूल है? पूरे मजमे में खामोशी छा गई और आगा जान की नजरें अपने मगरूर पोते पर जम गई। केवान ने एक लम्हे के लिए अपनी आंखें बंद की और अपनी भारी और गर्जदार आवाज में बोला, मुझे कबूल है। उसकी आवाज हवेली के सहन में गूंजी तो सबने सुख का सांस लिया। आगा जान का सर फखर से बुलंद हो गया। दूसरी तरफ लड़कियों के कमरे में जब मौलवी साहब ने हीर से इजाजत तलब की तो हीर का दिल खून के आंसू रो रहा था। उसे मिरहा और अपनी माँ की तरफ देखा और फिर एक घुटी हुई सिसकी के साथ कांपती हुई आवाज में बोली, मुझे कबूल है। उसके लबों से निकलने वाले ये 3 लफ्ज उसकी जिंदगी का सबसे बड़ा फैसला बन चुके थे। सब ने हाथ उठाकर दुआ मांगी। ज़ैनब बेगम ने रोते हुए अपनी बेटी को गले लगा लिया। उधर मर्दाने में आगा जान ने केवान के माथे पर बूसा दिया और सब मुबारकबाद देने लगे। निकाह के बाद हवेली के बड़े हॉल में मुंह दिखाई की रस्म शुरू हो गई, जिसमें खानदान की सभी औरतें बारी बारी आकर हीर का मुंह देख रही थी और उसे कीमती जेवरात और तोहफे दे रही थी। हीर सुर और सुनहरी अरूसी जोड़े में मलबूस सोफे पर बैठी थी और उसका बाहरी दुपट्टा उसके चेहरे के गिर्द एक हाले की तरह चमक रहा था। उदास थी और उसकी आंखें मुसलसल रोने की वजह से सुर्ख हो चुकी थी, लेकिन उस उदासी ने उसके हुस्न में जैसे 4 चांद लगा दिए थे। उसकी धोदिया रंगत पर फैली हुई हया की लाली, उसकी झुकी हुई पलकें और मासूम चेहरा
ایسا لگ رہا تھا جیسے کوئی آسمانی حور زمین پر اتر آئی ہو، جو غمگین ہونے کے باوجود دیکھنے والوں کی آنکھیں خیرہ کر رہی ہو۔ فاطمہ بیگم نے آگے بڑھ کر اپنی بہو کا ماتھا چوما اور اس کے گلے میں ایک باری ہیرے کا ہار پہناتے ہوئے مسکرا کر بولی، ماشاءاللہ، میری بہو تو اس حویلی کا سب سے قیمتی نگینہ ہے۔ اللہ کیوان اور ہیر کی جوڑی کو ہمیشہ سلامت رکھے۔ ہیر نے ان کی بات پر کوئی جواب نہیں دیا اور اپنی مٹھیاں سختی سے بھینچ لی۔ اسے معلوم نہیں تھا کہ اس جلاد کی قید میں اس کا مستقبل کیسا ہوگا اور کیا وہ کبھی اس خوف سے باہر نکل پائے گی یا نہیں۔ مجھے نہیں جانا، آپ سب لوگ جائیں، میری طبیعت بہت خراب ہے اور میرے سر میں شدید درد ہو رہا ہے اور بخار سے میرا جسم بھی ٹوٹ رہا ہے۔ مجھ میں اتنی ہمت نہیں ہے کہ میں اس حالت میں کسی کے سامنے جا کر کھڑی ہوئی ہو سکوں۔ ہیر نے بستر پر لیٹے لیٹے اپنی ماں زینب بیگم سے کراہتے ہوئے کہا۔ اس کی آنکھیں بخار کی شدت سے سرخ ہو رہی تھی اور کل رات کے صدمے نے اسے اندر سے مکمل طور پر کھوکھلا کر دیا تھا۔ وہ ابھی تک اس حقیقت کو تسلیم نہیں کر پا رہی تھی کہ اب وہ کیوان شاہ جیسے مغرور اور سخت گیر انسان کے ساتھ منسوب ہو چکی ہے۔ زینب بیگم نے پریشانی سے آگے بڑھ کر اپنی بیٹی کا ماتھا چوما جو واقعی انگارے کی طرح تپ رہا تھا۔ ہائے میری بچی، تجھے تو بہت تیز بخار ہے، پر آج تو اکبر بھائی کے ہاں ولیمے کی تقریب ہے اور پورے خاندان کا وہاں جانا بہت ضروری ہے۔ آغا جان نے سب کو سختی سے تاکید کی ہے کہ کوئی بھی گھر میں نہیں رکے گا۔ زینب بیگم نے بے بسی سے فاطمہ بیگم کی طرف دکھا جو ابھی کمرے میں داخل ہوئی تھی اور کی ہیر کی حالت دیکھ کر ان کے چہرے پر بھی فکر کے آثار اب نمایاں ہو گئے تھے۔ فاطمہ بیگم نے نرمی سے آگے بڑھ کر ہیر کے سر پر ہاتھ پھیرا اور اس کے بکھرے ہوئے بالوں کو درست کرتے ہوئے بولی، کوئی بات نہیں زینب، تم اسے آرام کرنے دو، بچی ہے، کل سے صدمے اور تھکاوٹ کی وجہ سے نڈال ہے، ہم آغا جان کو سنبھال لیں گے۔ بیٹا تم دوائی کھا کر سو جاؤ، ہم بڑی بی کو تمہارے پاس چھوڑ جاتے ہیں، وہ تمہارا خیال رکھے گی اور اگر کسی چیز کی ضرورت ہو تو اسے بتا دینا۔ ہیر نے آنکھیں بند کر کے محض اسبات میں سر ہلایا۔ اسے کسی بھی تقریب میں جانے کا کوئی شوق ہی نہیں تھا اور سب سے بڑی بات یہ تھی کہ نکاح کے بعد اب تک اس کا سامنا کیوان سے نہیں ہوا تھا اور وہ اس جلاد صرف انسان کا سامنا کرنے سے بری طرح سے خوفزدہ تھی اور اسے لگتا تھا کہ کیوان اسے کچا چبا جائے گا۔ تھوڑی دیر میں شاہ ویلی میں مکمل خاموشی چھا گئی۔ خاندان کے تمام افراد بشمول آغا جان اپنے بھاری عالیشان گاڑیوں میں بیٹھ کر تقریب میں شرکت کے لیے روانہ ہو گئے۔ رات کا پہر گزرتا جا رہا تھا اور پوری شاہ ویلی ایک بھیانک اور سنسان خاموشی میں ڈوبی ہوئی تھی، جیسے کسی پرانی داستان کا کوئی طلسمانی محل ہو جہاں صدیوں سے کوئی نہ آیا ہو۔ اچانک حویلی کا ایک بڑا آہنی دروازہ چرچراہٹ کے ساتھ کھلا اور کیوان شاہ کی چمکدار سیاہ گاڑی پورچ میں آ کے رکی۔ کیوان اپنی کسی بہت اہم بزنس میٹنگ میں الجھا ہوا تھا اور اسی وجہ سے وہ گھر والوں کے ساتھ تقریب میں نہیں جا سکا تھا۔ وہ تھکن سے چور تھا۔ اسے اپنی ٹائی کی نوٹ کو ڈھیلا کرتے ہوئے انتہائی تھکے ہوئے انداز میں گاڑی کا دروازہ بند کیا۔ اس کے بھاری قدموں کی چاپ سنسان حویلی کے وسیع لان میں گونجنے لگی۔ اس کی گہری اور عقابی نگاہوں نے چاروں طرف پھیلے اندھیرے اور سناٹے کا جائزہ لیا تو اسے لگا جیسے حویلی میں اس کے علاوہ اور کوئی زیرو موجود ہی نہیں ہے۔ وہ یہی سمجھا کہ گھر کے تمام افراد بشمول نئی نویلی دلہن ولیمے کی تقریب میں جا چکے ہیں اور حویلی بالکل خالی پڑی ہے۔ اسے اپنے سر کو جھٹکا اور ایک لمبی سانس لیتے راہداری عبور کر کے سیدھا اپنے کمرے کی طرف چل پڑا۔ آج اس کا دل بھی ایک عجیب سی بے چینی کا شکار تھا۔ کل رات کے ہنگامے اور اچانک ہونے والے نکاح نے اس کی پرسکون اور اصولوں سے بندھی ہوئی زندگی میں جیسے ایک طوفان برپا کر دیا تھا۔ وہ خود بھی الجھن کا شکار تھا کہ اس نازک سی لڑکی کے ساتھ اپنا رشتہ کیسے نبھائے گا۔ کیوان ابھی اپنے کمرے میں پہنچ کر صوفے پر بیٹھا ہی تھا اور اس نے اپنے جوتوں کے تسمے کھولے ہی تھے کہ دروازے پر ہلکی سی دستک ہوئی اور حویلی کی پرانی خاتمہ شمع ڈرتے ڈرتے اندر داخل ہوئی۔ چھوٹے صاحب، آپ کے لیے کھانا لگا دوں؟ آپ بہت دیر سے آئے ہیں، میں نے آپ کا پسندیدہ سالن گرم کر کے رکھا ہے۔ شمع نے ادب سے سر جھکا کر پوچھا کیونکہ وہ جانتی تھی کہ کیوان شاہ غصے میں کتنا خوفناک ہو سکتا ہے۔ کیوان نے اپنی تھکی ہوئی آنکھیں بند کی اور اپنی مخصوص بھاری اور گرجدار آواز میں بولا، نہیں، مجھے بھوک نہیں ہے، تم سب دروازے بند کر کے سونے چلی جاؤ۔
گھر میں ویسے بھی کوئی نہیں ہے، سب لوگ تقریب میں گئے ہیں، میں بھی بس آرام ہی کرنے لگی ہوں اور مجھے کوئی تنگ نہ کرے۔ شمع ایک لمحے کے لیے ہچکچائی، وہ جانتی تھی کہ اس وقت بات کرنا خطرے سے خالی نہیں، لیکن پھر بھی گھبراتے ہوئے بولی، صاحب جی سب لوگ تو چلے گئے ہیں، لیکن ہیر بی بھی گھر پر ہی ہے، وہ تقریب میں نہیں گئی اور ان کی طبیعت بہت زیادہ خراب ہے۔ وہ شام سے اپنے کمرے میں اکیلی ہے اور بخار میں تپ رہی ہے۔ میں نے انہیں سوپ دینے کی بھی کوشش کی تھی، لیکن انہوں نے دروازہ ہی نہیں کھولا اور مجھے ڈر لگ رہا ہے کہ کہیں ان کی حالت زیادہ ہی نہ بگڑ جائے۔ یہ سننا تھا کہ کیوان کی بند آنکھیں ایک جھٹکے سے کھل گئی اور اس کی سیاہ آنکھوں میں ایک شدید حیرت اور بے چینی اور پھر خطرناک غصے کی لہر دوڑ گئی۔ کیا بکواس کر رہی تو؟ کیوان کی دہاڑ نما آواز کمرے میں گونجی تو شمع خوف سے 2 قدم پیچھے ہٹ گئی۔ گھر والے اسے اس حالت میں اکیلا چھوڑ کر کیسے جا سکتے؟ ان سب کا دماغ خراب ہو گیا کیا؟ اور تم مجھے اب بتا رہی ہو جب وہ شام سے بخار میں تپ رہی ہے؟ تمہیں کس نے کہا کہ تم چپ چاپ بیٹھی رہو؟ وہ ایک دم صوفے سے اٹھ کر کھڑا ہوا، اس کی مٹھیاں غصے سے بھیج گئی اور اس کے ماتھے کی شکنی مزید گہری ہو گئی۔ اس کے سینے میں جیسے کسی نے آگ لگا دی ہو۔ اس نے ایک سرد اور کاٹدار نگاہ شمع پر ڈالی۔ جاؤ اور جا کر فوراً سوپ اور دوائی تیار کر کے ہیر کے کمرے میں لاؤ، میں خود دیکھتا ہوں اسے کیا ہوا ہے، اور اگر سے کچھ ہو گیا تو میں اس حویلی کی سب کی جان لے لوں گا۔ جاؤ بھاگو یہاں سے۔ شمع جلدی سے کچن کی طرف بھاگی اور کیوان نے لمبے ڈھک پڑتے ہیر کے کمرے کی طرف قدم بڑھا دیے۔ اس کا دل ایک عجیب سی رفتار سے دھڑک رہا تھا۔ اسے خود سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ وہ اس لڑکی کے لیے اتنا بے چین اور پریشان کیوں ہے، جسے وہ ہمیشہ ایک ضدی اور لاپرواہ بچی سمجھتا آیا تھا۔ آج پہلی بار کیوان شاہ کو کسی اور کی تکلیف پر اپنے سینے میں ایک عجیب سی کسک محسوس ہو رہی تھی۔ کیوان نے دھڑکتے دل کے ساتھ ہیر کے کمرے کا دروازہ کھولا تو اندر گپ اندھیرا تھا، صرف سائڈ لیمپ کی مدھم سے روشنی چل رہی تھی، جس میں ہیر بستر پر گٹھری بنی بے ساختہ کانپ رہی تھی۔ اور لمبے لمبے ڈگ بڑھتا اس کے بالکل قریب پہنچا اور جھک کر اس کا تپتا ہوا چہرہ دیکھا، جو بخار کی شدت سے ٹماٹر کی طرح سرخ ہو رہا تھا اور اس کی ہونٹ خشک ہو چکے تھے۔ آپ؟ ہیر نے گھبرا کر آنکھیں کھولی اور اپنے اتنے قریب جھکے ہوئے کیوان شاہ کے وجیہ چہرے کو دیکھ کر اس کی جان ہی نکل گئی اور بڑھا کر پیچھے ہٹنے لگی، لیکن کمزوری کی وجہ سے اس کا سر چکرا گیا۔ اٹھ کے بیٹھو، اتنی طبیعت خراب تھی تو بتانا چاہیے تھا نا۔ یہ شوق ہے اس حویلی میں خود کو شہید ثابت کرنے کا؟ کیوان کی گھشدار آواز میں غصہ تھا، مگر اس کی آنکھوں میں ایک عجیب سی فکر تھی جو ہیر نے پہلی بار دیکھی تھی۔ میں بالکل ٹھیک ہوں، اب پلیز یہاں سے جائیں، مجھے نیند آ رہی ہے۔ ہیر نے کانپتے ہوئے لبوں سے جھوٹ بولا اور لحاف کھینچنے کی کوشش کی، مگر کیوان نے ایک ہی جھٹکے سے لحاف پرے پھینک دیا۔ ہاں، نظر آ رہا ہے کہ تم کتنی ٹھیک ہو، بخار سے تم توے پر رکھی روٹی کی طرح چل رہی ہو اور زبان ابھی تک کینچی کی طرح چل رہی ہے، لگ ہی نہیں رہا کہ تم بیمار ہو۔ کیوان نے تنزیہ مگر ہلکے پھلکے انداز میں کہا تو ہیر نے اسے کچا کھا جانے والی نظروں سے گھورا۔ اسے کیوان شاہ سے اس قدر بے تکلفی کی بالکل امید نہیں تھی۔ اس سے پہلے کہ ہیر کوئی اور بحث کرتی یا اسے کمرے سے باہر جانے کا کہتی، کیوان نے اپنا مضبوط ہاتھ اس کی نازک کمر کے گرد ڈالا اور اسے ایک ہی جھٹکے سے اٹھا کر بیڈ کے گراؤنڈ کے ساتھ ٹیک لگا کر بٹھا دیا۔ ہیر کے تو جیسے ہوش ہی اٹھ گئے۔ کیوان شاہ کی اس قدر نزدیکی اور اس کے ہاتھ کے گرم لمس نے ہیر کے دل کی دھڑکنوں کو اتنا تیز کر دیا کہ اسے لگا کہ اس کی پسلیاں ٹوٹ کر باہر آ جائے گی۔ اس کا سانس بری طرح سے الجھنے لگا اور چہرہ بخار کے ساتھ شرم سے بھی دہک اٹھا۔ دور ہٹے مجھ سے، آپ کو تمیز نہیں ہے کیا کسی لڑکی کو ہاتھ لگانے کی؟ میں خود بیٹھ سکتی ہوں۔ ہیر نے غصے اور گھبراہٹ سے اس کا چوڑا سینہ پیچھے دھکیلنے کی کوشش کی، لیکن کیوان اپنی جگہ سے 1 انچ بھی پیچھے نہیں ہٹا، بلکہ اس نے اپنا چہرہ ہیر کے چہرے کے مزید قریب کر دیا۔ تو میری بیوی ہو ہیر شاہ، کوئی غائل لڑکی نہیں ہو، اور اپنے شوہر کو تمیز سکھانے کی بجائے چپ چاپ یہ سوپ پی لو، ورنہ میں زبردستی بھی بلا سکتا ہوں، اور تم جانتی ہو میرے طریقے شریفوں والے بالکل نہیں ہوتے۔ کیوان کی گہری سیاہ آنکھوں میں ایک ایسی تپش اور شرارت تھی کہ ہیر کی ساری مزاحمت ایک دم توڑ گئی اور وہ بے بسی سے اسے دیکھنے لگی۔ شمع سوپ کا پیالہ اور دوائیاں سائڈ ٹیبل پر رکھ کر جا چکی تھی اور کیوان نے خود
प्याला उठाकर चम्मच से सूप हीर के कांपते होठों से लगा दिया। मुझे नहीं पीना, मेरे गले में दर्द है और मुझे उल्टी आ जाएगी, अब प्लीज चम्मच को बेच दें। हीर ने मुंह दूसरी तरफ फेर लिया, मगर केवान ने उसे अपने मजबूत हाथों से उसका चेहरा वापस अपनी तरफ मोड़ा। बकवास बंद करो और मुंह खोलो। तुम जानती हो मैं एक बात 2 बार नहीं दोहराता, और शमा को मैं सोने के लिए बेच चुका हूँ। अब इस कमरे में सिर्फ मैं हूँ और तुम। केवान ने अपने मखसूस रोबदार और हाथमाई लहजे में हुक्म दिया तो हीर ने खून बढ़ लिया। वो जानती थी कि इस जिद्दी और खड़ूस इंसान से जीतना नामुमकिन है, और वो जो ठान लेता था वो करके रहता था। केवान ने उसे जबरदस्ती पूरा प्याला खत्म करवाया और फिर पानी के गिलास के साथ तेज बुखार की दवाई उसकी हथेली पर रख दी। मुझे उल्टी आ जाएगी केवान भाई, मेरा दिल बहुत खराब हो रहा है, प्लीज मुझे दवाई मत दे, मैं वैसे ही ठीक हूँ। हीर की आंखों में जैसे अब आंसू आ गए थे। उसे इंतहाई बेबसी से इल्तजा करते हुए कहा, भाई की बच्ची, मैं तुम्हारा शौहर हूँ, ये भाई वाला लफ्ज ना अपनी इस डिक्शनरी से निकाल दो, वरना मैं किसी दिन सच में तुम्हारी जुबान खींच लूंगा। मेरा दिमाग मत खराब करो और जल्दी से गोली खाओ। किवान ने गुस्से से दांत पीसते हुए कहा। तो हीर ने उसकी खतरनाक तेवर देखकर जल्दी से गोली मुंह में ले ली। अभी गोली हलक से नीचे उतरी नहीं थी कि हीर की वाकई मुझे शदीद उसे मतली और चक्कर का एहसास हुआ, और इससे पहले कि केवान कुछ समझ पाता, हीर ने एकदम अपना सर केवान के चौड़े और मजबूत कंधे पर गिरा दिया और उसकी शर्ट को अपनी मुट्ठियों में सख्ती से जकड़ लिया। केवान का तो जैसे सारा वजूद ही पत्थर का हो गया। हीर के इस अचानक और मासूम से लम्स ने केवान शाह के मगरूर और सख्त दिल को इतनी जोर से धड़कने पर मजबूर कर दिया कि उसे लगा कि आज वो वाकई अपना कंट्रोल खो देगा। वो बस बेसाख्ता अपने सांस रोके उसके बिखरे बालों को देखता रह गया। केवान का दिल एक लम्हे को इतनी जोर से धड़का कि उसे अपनी ही धड़कने कानों में सुनाई देने लगी, मगर अगली पल उसे एहसास हुआ कि हीर ने दवाई नहीं ली। केवान ने सख्ती से हीर का कंधा पकड़ा और उसे सीधा किया। हीर, ये गोली ना फौरन अंदर लेकर जाओ, वरना बुखार तुम्हारे दिमाग को चढ़ जाएगा। तुम कोई छोटी बच्ची नहीं हो जितनी जिद कर रही हो, चुपचाप ये पानी पियो। केवान की भारी आवाज में परेशानी और गुस्सा दोनों शामिल थे। हीर की आंखों से आंसू बहने लगे। उसने रोते हुए मुश्किल कहा, मुझसे नहीं खाई जा रही, ये बहुत कड़वी है, मेरा गला दुख रहा है, प्लीज मुझे छोड़ दे। केवान ने एक गहरी सांस ली। उसकी स्याह आंखों में एक अजीब सी चमक उभरी जो हीर की समझ से बिल्कुल बाहर थी। केवान ने साइड टेबल से पानी का गिलास उठाया और एक बड़ा सा घूंट अपने मुंह में भर लिया। हीर बेयकीनी से उसे देख रही थी कि केवान ने अपना मजबूत हाथ हीर की गर्दन के पीछे रखा और उसका चेहरा जरा सा ऊपर होते हुए गरम लब हीर की खुश्क और कांपते होठों पर रख दिए। हीर की तो जैसे जान ही निकल गई और उसकी आंखें सदमे और हैरत से पूरी तरह से खुल गई। केवान ने अपने मुंह का पानी इंतहाई नरमी से हीर के मुंह में उतारा तो हीर का सारा वजूद एक अनजाने और शदीद एहसास से कांप उठा। केवान की गहरी और पुरस्रार आंखें बिल्कुल हीर की आंखों में झांक रही थी, जिनमें एक ऐसी तहरीर, एक ऐसा जुनून लिखा था जिसे पढ़कर हीर ने बगैर किसी मजामत के वो कड़वी गोली पानी के साथ फौरन निगली। गुड गर्ल। केवान ने अपने होठ उससे अलग किए और अपने अंगूठे से हीर के लबों के किनारे से पानी की बूंदें साफ करते हुए इंतहाई मशहूर कन और भारी आवाज में बोला, तुम सीधे तरीके से मारने वाली लड़कियों में से नहीं हो, मुझे अपने तरीके इस्तेमाल करने ही हमेशा पड़ते हैं। हीर का चेहरा जो पहले ही बुखार से सुर्ख था, अब हया और शदीद शर्मिंदगी से दहकने लगा था। उसे जल्दी से अपनी नजरें झुका ली। उसकी दिल की धड़कन इतनी तेज थी कि उसे लगा कि केवान भी बासानी सुन लेगा। ये जिंदगी में पहली बार था कि किसी मर्द का, और वो भी केवान का कर्ब उसे इतनी शिद्दत से महसूस हुआ था जिसने उसके अंदर तक एक इर्ताश पैदा कर दिया था। केवान ने उसकी घबराहट को महसूस करते हुए उसे आराम से बेड के क्राउन के साथ टेक लगाकर लिटा दिया और उसके ऊपर लहाफ को ठीक कर दिया। अब तुम चुपचाप आंखें बंद करके ना आराम करो, मैं यही हूँ, कहीं नहीं जा रहा। केवान सामने रखे सोफे पर जाकर बैठ गया। हीर ने डरते डरते अपनी पलकें उठाकर उसे देखा तो अपने लैपटॉप की स्क्रीन पर नजरें जमाए तेजी से कुछ टाइप कर रहा था, लेकिन उसके हाथ पर अभी तक फिक्र की लकीरें नुमाया थी। रात काफी गहरी थी और हवेली में मुकम्मल सुनाटा था।
हीर ने आंखें बंद कर रखी थी मगर उसे नींद नहीं आ रही थी। वो थोड़ी थोड़ी देर बाद चोरी छुपे केवान को देख रही थी। हर आधे घंटे बाद केवान अपनी जगह से उठता और हीर के पास आकर उसके माथे पर हाथ रखकर उसका बुखार चेक करता। जब उसे तसल्ली हो जाती कि बुखार कम हो रहा है तो वो हीर के बिखरे बालों को नरमी से कान के पीछे करता और फिर वापस जाकर अपना काम शुरू कर देता। एक बार तो उसने हीर के माथे पर हाथ रखा और हल्की सी मुस्कुराहट के साथ खुद कलामी के से अंदाज पे बोला, शुक्र है ये गर्म तवा अब कुछ ठंडा हो रहा है। वैसे जब ये सोती है तो कितनी मासूम लगती है और जागती है तो उसकी जुबान कैंची की तरह चलती है। उसका ये मजाहिया मगर हद से ज़्यादा नर्म और ख्याल रखने वाला अंदाज हीर के दिल की दुनिया को जैसो ज़ेरो ज़ेर ज़बर कर रहा था। हीर ने अपने दिल पर हाथ रखा जो बीबी केवान के उस दीवानेपन वाले बोसे को याद करके जोर जोर से धड़क रहा था। हीर के लबों पर एक बेसाख्ता सी मुस्कुराहट आ गई और वो दिल ही दिल में सोचने लगी, वाह, ये बाहर से जितना खड़ूस और जल्लाद नजर आता है अंदर से उतना ही रोमांटिक और नरम दिल निकला। वरना शाह खानदान का सबसे बड़ा और मकबूल वारिस सारी रात जाकर मेरी जैसी लड़की का यहाँ क्यों ख्याल रखता। हीर की सच्चों का मुहावर अब नादिर या वो लुटी हुई बारात नहीं थी बल्कि वो शख्स था जो उस वक्त सोफे पर बैठा उसकी हिफाजत कर रहा था। किवान की इस शिद्दत भरी मोहब्बत और नरमी ने हीर के दिल में जमी हुई बर्फ को पिघलाना शुरू कर दिया था और वो एक अजीब से सुकून के साथ नींद की वादियों में उतरती चली गई। फजर के वक्त जब शाह हवेली के बड़े आहीनी दरवाजे खुले और घर वाले वलीमे की तकरीब से थके हारे वापस लौटे तो लाउंज में क़यामत उसका इंतजार कर रही थी। ये कैसी बेहिसी है आप सबकी कि एक बीमार लड़की को इस सुनसान हवेली में मरने के लिए अकेला छोड़कर जश्न मनाने चले गए। अगर रात हीर को कुछ हो जाता तो क्या आप लोग मुझे जवाबता होते। केवान शाह की गर्जदार आवाज़ ने जैसे पूरी हवेली की बुनियादें हिला कर रख दी। आगा जान, शाह मीर साहब और सिकंदर साहब हैरत से उस गजीले शख्स को देख रहे थे जिसकी आंखों में इस वक्त खून उतरा हुआ था। केवान बेटा, हमने तो बड़ी बी को उसके साथ छोड़ा था ना, अब हमें क्या मालूम था कि उसे इतना तेज बुखार हो जाएगा। फातिमा बेगम ने घबराते हुए अपने बेटे के कंधों पर हाथ रखा मगर केवान ने छटक दिया, बड़ी बी खुद एक कमज़ोर औरत है अम्मी, वो क्या कभी किसी की देखभाल करेगी। अगर आप लोग मेरी हीर के लिए कुछ नहीं कर सकते तो उसे मुकम्मल तौर पर मुझे दे दे। केवान ने सीधा आगा जान की आंखों में देखते दो टोक अल्फाज में ऐलान किया। आगा जान ने एक गहरी सांस ली और फिर अपने उस मगरूर पोते की आंखों में हीर के लिए एक अजीब सी तड़प देखकर मुस्कुरा दिया। ठीक है केवान शाह, अगर तुम्हारी यही मर्जी है तो अगले ही हफ्ते हीर की रुखसती की तारीख पक्की समझो और इसके साथ ही बलाज और मिरहा का निकाह भी हो जाएगा। ये सुनना था कि बलाज की तो जैसे लॉटरी ही निकल आई और उसने जल्दी से अपना सर झुका लिया ताकि कोई उसकी बतीसी ना देख ले। थोड़ी देर बाद जब सब अपने कमरों में चले गए तो बलाज ने राहदारी में मिरहा का रास्ता रोक लिया और शरारत से उसे दीवार के साथ लगाकर बोला, वाह भाई मिरहा बेगम, मानना पड़ेगा भाईजान का गुस्सा तो हमारे लिए रहमत का फरिश्ता बनकर आया है, वरना आका जान तो मुझे मजीद 2 साल तक सूली पर लटकाए रखते। मिरहा का चेहरा शर्म से टमाटर की तरह सुर्ख हो गया और वो उसके सीने पर हाथ रखकर उसे पीछे धकेलते हुए बोली, बलाश तू पागल हो गए हो क्या, पीछे हटो कोई देख लेगा। वैसे भी मुझे तुमसे कोई निकाह नहीं करना, तुम बहुत ही बेशरम हो। बलाश ने हंसते हुए उसका हाथ पकड़ लिया और बोला, हाँ अब तो आगा जान ने मोहर लगा दी है मेरी जान, अब तो तुम्हें इस बेशरम की कैद में उम्र कैद काटनी ही पड़ेगी, तैयार रहना। उन दोनों की इस हल्की फुल्की और मीठी नोक झोंक ने हवेली के कशीदा माहौल में जैसे मोहब्बत की एक नई चाशनी बोल दी थी। शाहवेली को एक बार फिर दुल्हन की तरह सजाया जा रहा था। चारों तरफ बड़की कमकमे छिटमगा रहे थे, फूलों की खुशबू से सारा आंगन महक रहा था मगर हीर के दिल की हालत अजीब थी। हीर अपने कमरे में बैठी शीशे के सामने अपना अक्स देख रही थी और उसके मिले जुले तासुरात उसे खुद भी उलझा रहे थे। उसे समझ ही नहीं आ रहा था कि खुश है या उदास, क्योंकि उस रात केवान की शिद्दत भरे बोझ से और उसकी बेपनाह केयर ने हीर के दिल में केवान के लिए एक नरम गोशा पैदा कर दिया था और वो ये सोचने पर मजबूर हो गई थी कि शायद केवान इतना भी बुरा नहीं है जितना वो समझती थी। वो अपने ख्यालों में गुमी थी कि अचानक
اس کے موبائل فون کی اسکرین پر ایک نامعلوم نمبر جھگمگانے لگا۔ ہیر نے دھڑکتے دل کے ساتھ کال ریسیو کی تو دوسری طرف آنے والی آواز نے اس کے پیروں تلے سے جیسے زمین ہی کھینچ لی۔ ہیر، مجھے معاف کر دو، میں بھاگا نہیں تھا۔ نادر کی کانپتی اور روتی ہوئی آواز نے ہیر کے دماغ پہ جیسے سائیں سائیں کر دی۔ کیا مطلب ہے تمہارا؟ تم نے مجھے اور میرے خاندان کو ساری دنیا کے سامنے رسوا کر دیا اور اب کہہ رہے ہو کہ تم بھاگے نہیں تھے؟ ہیر کی آواز میں غصہ اور حیرت دونوں شامل تھے۔ میں سچ کہہ رہا ہوں ہیر، شادی والے دن مجھے اغوا کر لیا گیا تھا اور مجھ پر تشدد کر کے زبردستی وہ خط لکھوایا گیا، اور ہیر، مجھے اغوا کرنے والا کوئی اور نہیں بلکہ کیوان شاہ تھا۔ یہ سننا تھا کہ ہیر کے ہاتھ سے فون چھوٹ کر زمین پر گر گیا۔ اس کے دل میں کیوان کے لیے جو تھوڑی بہت محبت اور نرمی پیدا ہوئی تھی وہ ایک ہی لمحے میں شدید نفرت اور بدگمانی میں بدل گئی۔ اس کا مطلب ہے کہ کیوان نے یہ سب جان بوجھ کر کیا تاکہ وہ سب کی نظروں میں مجھے گرا کر خود ایک مسیحا بن سکے۔ یہ کیسا گناؤنا کھیل کھیلا ہے اس شخص نے میرے ساتھ۔ ہیر کے آنسو نکل آئے۔ اس کا سارا وجود اب غصے سے کانپنے لگا تھا۔ باہر رخصتی کا وقت ہو چکا تھا۔ ہیر کچھ نہ کر سکی۔ سکندر صاحب نے روتے اپنی بیٹی کو کیوان کے حوالے کر دیا۔ کیوان کی آنکھوں میں ایک فاتحانہ چمک تھی اور وہ ہیر کا ہاتھ تھامے اسے اپنی گاڑی کی طرف لے کر جا رہا تھا۔ ہیر رخصت ہو کر کیوان کی دلہن تو بن گئی، لیکن اس کا دل کیوان کی طرف سے مکمل طور پر سیاہ ہو چکا تھا، اور وہ اس جلاد صفت انسان سے اپنا بدلہ لینے کے لیے اندر ہی اندر ایک لاوا بن چکی تھی۔ شاہ ویلی کے وسیع لان میں رخصتی کے بعد ایک عجیب سی ویرانی چھا گئی تھی۔ آغا جان اپنی کرسی پر بیٹھے گہری سوچ میں گم تھے، اور سکندر صاحب ابھی تک اپنی بیٹی کی رخصتی میں نم آنکھوں کے ساتھ شاہ میر صاحب کے گلے لگ کر کھڑے ہوئے تھے۔ فاطمہ بیگم اور زینب بیگم اندر کمرے میں جا چکی تھی تاکہ دن بھر کی تھکاوٹ اتار سکیں، اور ایسے میں بلال شاہ نے خاموشی کا فائدہ اٹھایا اور راہداری میں جاتی ہوئی مرحا کا راستہ روک لیا۔ مرحا بیگم، اب تو ہیر بھی اپنے سسرال یعنی میرے بھائی جان کے کمرے میں چلی گئی ہے، اب تم کب مجھ پر رحم کھا لوگی؟ ولاج نے شرارت سے آنکھ مارتے ہوئے کہا تھا۔ مرحا نے گھبرا کر چاروں طرف دیکھا اور بولی، ولاج، تم باز نہیں آؤگے کیا؟ آقا جان ادھر ہی بیٹھے ہیں، اگر انہوں نے تمہیں میرے ساتھ اس طرح دیکھ لیا نا تو ہم دونوں کی خیر نہیں ہوگی۔ بلاج نے ہنستے ہوئے جواب دیا، آقا جان تو اب ہمارے نکاح کی تیاری میں لگیں گے، تم بس اپنے جہیز کا سوٹ پسند کرنا شروع کر دو، کیونکہ میں تو اب ایک دن کا انتظار بھی نہیں کرنے والا۔ میرا شرم سے اب سرخ ہو گئی تھی اور اسے دھکا دے کر اپنے کمرے کی طرف بھاگ گئی، اور دوسری طرف حویلی کے سب سے شاندار اور پھولوں سے سجے کمرے کا دروازہ کھلا تو کیوان شاہ اپنے مخصوص روپ دار قدموں کے ساتھ اندر داخل ہوا۔ اس کی سیاہ آنکھوں میں ایک فاتحانہ چمک اور دل میں ایک عجیب سا سکون تھا، لیکن جیسے ہی اس کی نظر سامنے پڑی تو اس کے ماتھے پر پل پڑ گئے۔ پھولوں سے سجی مسحری بالکل خالی تھی، اور ہیر سرخ عروسی جوڑے میں ملبوس کمرے کے عین وسط میں کھڑی اسے کھا جانے والی نظروں سے گھور رہی تھی۔ اس کی آنکھیں رونے اور غصے کی وجہ سے سرخ انگارہ ہو رہی تھی، اور اس کا سارا وجود کانپ رہا تھا۔ آپ کو ذرا سی بھی شرم نہیں آئی اتنی بڑی اور گھناؤنی چال چلتے کیوان شاہ؟ ہیر کی کانپتی مگر زہریلی آواز کمرے کے خاموش ماحول میں کسی بم کی طرح بڑھی۔ اس نے اپنے آنسوں کو سختی سے روکا۔ کیوان کے قدم وہیں رک گئے، اور اس نے انتہائی حیرت سے اپنی نئی نویلی دلہن کو دیکھا جو اپنی پہلی رات ہی اس پر برسنے کے لیے تیار کھڑی تھی۔ کیا ہوا ہیر؟ تمہارا دماغ تو ٹھیک ہے؟ یہ کیسی زبان استعمال کر رہی ہو تو اپنے شوہر کے ساتھ؟ کیوان نے اپنے غصے کو دباتے سر لہجے میں پوچھا، اور اس کی طرف 2 قدم بڑھائے۔ شوہر کہلانے کا حق تو آپ اسی دن کھو چکے تھے جس دن آپ نے مجھے ساری دنیا کے سامنے رسوا کیا تھا۔ ہیر دہاڑی مار مار کر رو پڑی اور اس نے اپنا دوپٹہ پیچھے جھٹک دیا۔ مجھے نادر کی کال آئی تھی اور اس نے مجھے سب کچھ بتا دیا کہ شادی والے روز آپ نے اپنے غنڈوں سے اسے کڈنیپ کروایا تھا اور اس پر تشدد بھی کر کے وہ خط لکھوایا تھا تاکہ آپ کا نکاح مجھ سے ہو سکے۔ ایسا کیوں کیا آپ نے میرے ساتھ؟ اگر آپ کو مجھ سے اتنی ہمدردی یا محبت کا شوق تھا تو سیدھا آغا جان سے جا کر میرا ہاتھ مانگ لیتے، مجھے میرے ہی خاندان والوں کے سامنے گرا کر خود مسیحا بن کر سامنے آتے۔ آپ ایک انتہائی خود غرض اور ظالم انسان ہیں۔
केवान की स्याह आंखों में एकदम से तूफान आ गया। उसे बिल्कुल भी उम्मीद नहीं थी कि नादिर इतनी जल्दी उसका ये राज खोल देगा। उसे आगे बढ़कर हीर का बाजू पकड़ना चाहा, मगर हीर ने पूरी ताकत से उसका हाथ झटक दिया। मुझे हाथ मत लगाएं, आपके लम्ब से मुझे यकीन आती है। ये सुनना था कि केवान शाह के सब्र का पैमाना लबरेज हो गया। उसकी गर्दन की रगें तन गई और वो एक खूंखार शेर की तरह आगे बढ़ा। और इससे पहले कि हीर कोई और मजामत करती, केवान ने उसकी दोनों कलाइयों को एक ही हाथ में मजबूती से जकड़ लिया और उसे खींचकर अपने चौड़े और मजबूत सीने के साथ लगा लिया। हीर की तो जैसे सांस ही रुक गई। केवान की इस कदर कुर्बत और उसके गुस्से की तपिश ने हीर के सारे वजूद को पिघला कर रख दिया था। छोड़े मुझे, आप क्या कर रहे हैं? हीर ने उसके सीने पर अपने नाजुक हाथ मारते उसे पीछे धकेलने की कोशिश की, मगर केवान किसी लोहे की दीवार की तरह अपनी जगह पर कायम रहा। केवान ने अपना दूसरा हाथ हीर की नाजुक की कमर के गिर्द लपेटा और इसे अपनी मजीद करीब करते उसके कान के बिल्कुल पास झुक गया। उसकी गर्म सांसें हीर की गर्दन पर पड़ रही थी, जिससे हीर का सारा गुस्सा एकदम से किसी जाने खुमार में बदलने लगा। तुम बहुत ज्यादा बोलने लगी हो हीर, और तुम्हें लगता है कि तुम केवान शाह की उसकी मर्जी के खिलाफ कुछ भी मनवा सकती हो? केवान की आवाज इंतहाई भारी और सरगोशी नुमा थी, जिसमें गुस्से से ज्यादा एक जुनून और दीवान की छुपी हुई थी। हाँ, मैंने नादिर को अगवा करवाया था, और अगर वो एक लफ्ज भी ज्यादा बोलता तो मैं उसे जान से भी मार देता, क्योंकि मैं किसी और का तुम्हारे करीब आने का सोच भी नहीं सकता था। केवान ने अपना चेहरा हीर के चेहरे के बिल्कुल सामने किया। उसकी गहरी और पुरस्कार आंखें हीर की आंखों में झांकने लगी थी। तुम मेरी बचपन की वो जिद हो जिसे मैं किसी और के हवाले नहीं कर सकता था। अगर तुम उसे मेरी खुदगर्जी कहती हो तो हाँ, मैं दुनिया का सबसे खुदगर्ज इंसान हूँ, लेकिन सिर्फ तुम्हारे मामले में। हीर के दिल की धड़कन इतनी तेज हो चुकी थी कि केवान का ये बेबाक और दीवानावार अंदाज उसकी सोचों से कोसों दूर था। वो बस उसे देखती रह गई। केवान ने उसकी घबराहट को महफूज महसूस करते उसकी कलाइयों पर अपनी गिरफ्त ढीली की और एक हल्की सी दिलकश मुस्कुराहट के साथ बोला, वैसे तुम उस समय बिल्कुल एक जंगली बिल्ली लगती हो, जिसकी सिर्फ नाखून तेज है पर दिल बिल्कुल मोम का है। चलो अभी रोना धोना बंद करो और अपनी सुहाग रात को खराब करने की कोशिश मत करो, क्योंकि मैं इतना शरीफ नहीं हूँ जितना तुम समझ रही हो। केवान की इस बात पर ही का चेहरा शर्म से सुर्ख टमाटर हो गया। वो जल्दी से अपनी नजरें चुरा कर धड़कते दिल के साथ उसे देखने लगी। तुम्हें लगता है कि मैंने ये सब कुछ किसी अना की तस्कीन के लिए किया है? नहीं, मैं तो खुद तुम्हें जानता था कि तुम मुझे कब इतनी अच्छी लगने लगी। केवान की गिरफ्त हीर की नाजुक कमर पर अब सख्त हो गई थी और उसकी स्याह आंखों में एक जुनून नाचने लगा था, जिसकी तपिश हीर अपने पूरे वजूद में महसूस कर रही थी। मैं जान ही नहीं पाया कि मेरा तुम्हें दूर से देखना एक कब जुनूनी हद तक की चाहत में बदल गया। जब तुम्हारा निकाह उस कमजोर और डरपोक नादिर से होने लगा तो मेरे अंदर जैसे आग ही लग गई। केवान की भारी और रोबदार आवाज अब एक अजीब सी सरगोशी में बदल गई थी, जो कि हीर के दिल के तार छेड़ रही थी। मैं वो सब सहन नहीं कर पाया हीर, मुझसे बर्दाश्त ही नहीं हुआ कि कोई और तुम्हें इस तरह छुए या तुम्हारा नाम अपने नाम के साथ जोड़े। इसलिए मुझे उस वक्त जो मुनासिब लगा मैंने वही किया, नादिर को रास्ते से हटा दिया। हीर को मजीद अपने उसने करीब किया और उसके कानों पर लबों को रखते उसे अपना चेहरा उसके चेहरे के बिल्कुल पास ले आया। हीर का दिल सीने में पूरी तरह से धड़कने लगा और उसकी आंखों से आंसू अब मुसलसल बह रहे थे, क्योंकि केवान की शिद्दत और कुर्बत ने उसे मुकम्मल तौर पर उलझा कर रख दिया था। आप झूठ बोल रहे हैं। अगर आपको मुझसे इतनी ही मोहब्बत थी तो वक्त रहते फैसला क्यों नहीं लिया? आप आगा जान से सीधी तरह से बात भी तो कर सकते थे ना। वो आपकी कोई बात नहीं डालते। हीर ने रोते हुए उसकी कमीज को अपनी मुट्ठियों में सख्ती से जकड़ लिया। अगर मैं सीधी तरह बात करता तो क्या तुम मान जाती हीर? केवान ने इंतहाई नरमी से उसकी ठोड़ी पकड़ कर उसका चेहरा ऊपर उठाया। उसकी भीगी आंखों में देखते हुए बोला, मैं फौरन इनकार कर देती, और आगा जान ने मेरी बजाय तुम्हारी सुननी थी, क्योंकि तुम उनकी जाना और वो तुम्हारी मर्जी के खिलाफ कुछ भी नहीं करते। इसीलिए मैंने जानबूझकर ऐसी सूरत हाल पैदा की कि खुद आगा जान तुम्हें मेरा नाम बना दे और तुम्हें और किसी को मुझ पर शक भी ना हो
کیونکہ سیدھے طریقے سے تم کبھی میری بات پاس ہی نہیں آتی۔ ہیر کی آنکھیں حیرت اور صدمے سے پھیل گئی۔ اسے تو اب یقین ہی نہیں آ رہا تھا کہ خاندان کا سب سے سلجھا ہوا اور روبدار شخص اس کے لیے اتنی گہری اور خطرناک سازش بن رہا تھا، اور وہ بھی صرف محبت کی خاطر۔ میرا طریقہ غلط تھا ہیر، میں مانتا ہوں، لیکن میرا ارادہ غلط نہیں تھا۔ میں صرف تمہیں پانا چاہتا تھا اور میں نے پا لیا۔ کیوان نے اپنا ماتھا ہیر کے ماتھے کے ساتھ ٹکا دیا۔ اس کی آواز میں ایک عجیب سی بے بسی اور دیوانگی تھی جو ہیر کے دل پر سیدھا وار کر رہی تھی۔ اب تم جو مرضی سزا دے دو، مجھے قبول ہے۔ تم مجھے گالیاں دو، برا بھلا کہو یا مجھ پر غصہ کرو، لیکن یہ بات اپنے دماغ سے نکال دو کہ میں تمہیں خود سے الگ کروں گا۔ میں مر جاؤں گا لیکن تمہیں اپنے نکاح سے آزاد نہیں کروں گا۔ یہ میری محبت کی ایک آخری حد ہے۔ ہیر کا سارا غصہ اور نفرت اس شخص کی اس دیوانہ وار محبت کے سامنے جیسے ریت کی دیوار کی طرح گرنے لگی۔ اسے سمجھ ہی نہیں آ رہا تھا کہ اس جلاد پر غصہ کرے یا اس عاشق کے سامنے ہتھیار ڈال دے جس نے اپنے پانے کے لیے اسے ساری دنیا کو دھوکہ دے دیا۔ ہیر نے گہری سانس لی اور کیوان کو پیچھے دھکیلتے ہوئے اپنے آنسو صاف کیے۔ اس کی آواز میں غصہ نہیں بلکہ ایک عجیب سی سرد مہری اور حتمی فیصلہ تھا جس نے کیوان کو چونکا دیا۔ ٹھیک ہے کیوان شاہ، آپ نے مجھے زبردستی پا تو لیا ہے اور میں آغا جان کی عزت کی خاطر یہ رشتہ نبھانے پر مجبور بھی ہوں، لیکن میری ایک شرط ہے۔ آپ میرے قریب نہیں آ سکتے جب تک میں خود نہ چاہوں۔ آپ مجھ پر اپنا کوئی حق نہیں جتائیں گے، یہ میری آخری شرط ہے۔ اگر آپ کو منظور ہے تو ٹھیک، ورنہ میں آج ہی آغا جان کو سب سچ بتا دوں گی۔ کیوان کی آنکھوں میں ایک لمحے کے لیے تکلیف کی شدید لہر ابھری۔ اسے لگا جیسے کسی نے اس کے دل پر بھاری پتھر رکھ دیا ہو۔ وہ جس لڑکی کے لیے ساری دنیا سے ٹکرا گیا تھا، آج وہ اسے خود سے دور رہنے کا حکم دے رہی تھی۔ کیوان نے گہری سانس لیتے ہوئے اپنا سر اس بات میں ہلایا۔ مجھے منظور ہے ہیر، میں تمہارے قریب نہیں آؤں گا جب تک تم خود مجھے نہیں بلاؤ گی۔ اس نے اپنے دل پر پتھر رکھتے ہوئے اپنی دیوانگی کو شکست دی اور پھر بوجھل قدموں سے کمرے کی صوفے کی طرف بڑھ گیا۔ رات کا پچھلا پہر تھا اور شاہ حویلی پر ایک گہری خاموشی طاری تھی۔ ہیر جو پچھلے کئی گھنٹوں سے مسلسل رونے اور تھکن کے باعث سو چکی تھی، اچانک کسی نامعلوم ڈر سے اٹھ بیٹھی۔ اس کا دل سینے میں جیسے زور زور سے دھڑک رہا تھا اور ماتھے پر پسینے کے قطرے چمک رہے تھے۔ اس نے گھبرا کر اپنے پہلو میں دیکھا تو بستر کی دوسری جانب بالکل خالی اور ٹھنڈک تھی، کیونکہ وہاں کوئی موجود ہی نہیں تھا۔ وہ شخص جسے وہ کچھ گھنٹے پہلے خود سے دور رہنے کا انتہائی سخت حکم دے چکی تھی، اب اسی کی عدم موجودگی اسے بے سکون کر رہی تھی۔ اس نے سائڈ لیمپ چلایا اور ننگے پاؤں فرش پر اتر آئی۔ ہیر کی نگاہیں پورے کمرے کا جائزہ لے رہی تھی کہ بالکنی کی طرف سے آتی سرد ہوا کے جھونکے نے اسے اپنی جانب متوجہ کیا۔ اندھیرے میں ایک لمبا چوڑا ہیولا ریلنگ کے ساتھ ٹیک لگائے کھڑا تھا اور اس کے ہاتھ میں سلگتے سگریٹ کا دھواں فضا میں اڑ رہا تھا۔ کمرے میں آئے، ہیر کی کانپتی مگر دھمکانہ آواز سناٹے میں گونجی۔ کیوان نے گردن موڑ کر اسے دیکھا۔ اس کی سیاہ آنکھوں میں رات کی تاریکی سے زیادہ گہرا دکھ تھا۔ تم سو جاؤ ہیر، مجھے نیند نہیں آ رہی ہے اور اپنے وعدے کا پابند ہوں میں، اس لیے میرا اس اندھیرے میں کھڑا رہنا ہی تمہارے حق میں بہتر ہے تاکہ تم پرسکون رہ سکو۔ کیوان کی روبدار آواز میں اس وقت ایک عجیب سی تھکن اور بے بسی تھی۔ ہیر نے ایک لمحہ سوچے بغیر آگے بڑھ کر اس کے ہاتھ سے وہ سلگتا ہوا سگریٹ چھینا اور اسے دور اندھیرے میں اچھال دیا۔ کیوان کے چہرے پر شدید حیرت ابھری، مگر ہیر نے اسے کچھ بولنے کا موقع دیے بغیر اس کا مضبوط بازو تھاما اور اسے کھینچتے ہوئے واپس بستر کے لیے طرف لے آئی۔ ہیر نے اسے مسحری کے کنارے پر بیٹھنے کا اشارہ کیا اور خود انتہائی اطمینان سے اس کے پہلو میں لیٹ کر اپنا سر کیوان کے چوڑے اور گرم سینے پر رکھ دیا۔ کیوان کی سانسیں جیسے ایک دم سے رک سی گئی۔ اس اچانک اور بے باک حرکت نے کیوان کے جذبات میں ایک طوفان سا برپا کر دیا تھا۔ تم مجھے کیوں مارنا چاہتی ہو ہیر؟ کیوان نے انتہائی بے بسی اور درد بھرے لہجے میں کہا اور اپنے ہاتھ سختی سے بستر کی چادر میں گھاڑ لیا تاکہ اسے چھونے کی غلطی نہ کرے۔ بس میرے پاس رہے، مجھے اکیلا مت چھوڑے۔ ہیر نے اپنی آنکھیں بند کرتے انتہائی مدھم سرگوشی کی۔ یہ سنتے ہی کیوان کے صبر کی آخری دیوار گر گئی۔ اس نے ایک ہی جھٹکے میں ہیر کو اپنے مضبوط حصار میں لیا
اور اس پر پوری طرح سے حاوی ہو گیا. اپنا چہرہ اس کے چہرے کے بالکل قریب لے آیا. پاس رہنے کو تمہیں بھاری نقصان اٹھانا پڑے گا ہیر. میں تمہاری روح میں سمانے کے لیے شدت سے بتاؤں گی اور تم میری اس دیوانگی کو برداشت نہیں کر پاؤ گی. کیوان کی آواز اب ایک خمار آلود سرگوشی میں بدل چکی تھی. ہیر نے اپنی پلکیں اٹھا کر اس شخص کو دیکھا جس نے اسے پانے کے لیے ساری دنیا سے بغاوت کی تھی، اور آج اس کی ایک شرط کے آگے اپنا سارا غرور ہار چکا تھا. مجھے یہ نقصان قبول ہے کیوان شاہ، کیونکہ میں جان چکی ہوں کہ اس حویلی کا سب سے بڑا جلاد میرے لیے کتنا نرم دل رکھتا ہے. ہیرے مسکراتے ہوئے دونوں ہاتھ اس کی گردن کے گرد لپیٹ لیے. اس بات نے کیوان کے اندر موجود عشق کے سارے دروازے کھل دیے اور اس نے دیوانہ وار اسے اپنے پیار کے خمار میں الجھا لیا. اس رات اس نے ہیر کو مکمل طور پر اپنا بنا لیا اور ان کے درمیان موجود ہر دوری اور غلط فہمی ہمیشہ کے لیے مٹ گئی. کیوان کی وہ خطرناک سازش جس نے ہیر کو حاصل کرنے کے لیے رچی تھی ان کے درمیان ایک حسین راز بن کے رہ گئی تھی، کیونکہ اس جنونی شخص کی بے پناہ محبت نے ہیر کو بھی اپنے عشق میں پوری طرح سے مبتلا کر دیا تھا. شاہ حویلی کا وہ مغرور وارث اب اپنی ہیر کے قدموں کی زنجیر بن چکا تھا، اور ہیر نے بھی اس کے جنون کے سامنے اپنے دل کے تمام دروازے کھول دیے تھے. یہ ان کی اس محبت، اس انوکھی اور شدید محبت کا ایک خوبصورت اور مکمل انجام تھا.